बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, परवरिश हॉस्टल और मददगार फाउंडेशन किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, बल्कि ये चकवाल का वो मुस्बत चेहरा है जिस पर बजा तौर पर चकवालियन को फ़ख्र है। वैसे भी कोई अच्छा काम हो तो उसका क्रेडिट किसी एक तंजीम या एक शख्स को नहीं जाता। पूरा जो इलाका होता है, पूरा जो ज़िला होता है, वो उस क्रेडिट को इंजॉय करता है। और इसी तरह अगर खुदा न खास्ता कोई बुरा काम हो, बुरा इमेज जाए, तो वो भी पूरे इलाके के लिए एक अज़ाब बन जाता है। अच्छी बात यह है कि परवरिश हॉस्टल के ज़रिए या मददगार फाउंडेशन के ज़रिए एक मुस्बत चेहरा जो है वो चकवालियन का वो दूसरे लोगों तक जा रहा है। परवरिश हॉस्टल अरसा दराज से ऐसे बच्चों की तालीम और कफ़ालत के लिए काम कर रहा है कि जो बेआसरा हो चुके हैं, जिनके लिए आगे बढ़ना मुश्किल होता जा रहा था, जिनके हवाले से जो माली मामलात है वो ख़राब हुए, वो तालीम हासिल करना चाह रहे थे लेकिन बावजह तालीम हासिल नहीं कर पाए। इसी तरह जो यतीम बच्चे हैं, बाप के साए से महरूम हो गए, बल्कि कई ऐसे बच्चे हैं कि जिनको ना बाप का साया वो उनके लिए मौजूद है और ना माँ की ममता उन्हें दस्तयाब है। बिल्कुल ही अकेले हो चुके बच्चे वो परवरिश हॉस्टल की गोद में आ गए और फिर उनकी परवरिश का जो सिलसिला है वो आगे बढ़ाया जा रहा है। बहुत से बच्चे हैं कि जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं था, जिनको कोई पूछ नहीं था। वैसे रियासत माँ जैसी है लेकिन उस माँ ने भी नज़रअंदाज कर रखा था, तो उनके लिए आफियत का ठिकाना परवरिश हॉस्टल वो साबित हुआ। और अब ये बच्चे माशाल्लाह अपने पाँव पर खड़े हो रहे हैं, खुद एतमादी इनमें आ चुकी है, दूसरों से कैसे बात की जाती है ये इनको पता चल रहा है और तालीम में भी वो बड़ी तेज़ी के साथ मराइल तय कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा काम है जिसकी जितनी तारीफ़ की जाए वो कम है। अब ये अच्छे काम के लिए लाजमी बात है फ़ंड्स भी ज़रूरी होते हैं। जब तक माली मामलात सीधे ना होंगे तो अच्छे से अच्छा इरादा करके भी अब कैसे आगे बढ़ सकते हैं। तो इसीलिए परवरिश हॉस्टल अपने इन बच्चों के लिए फ़ंड रेजिंग मूवमेंट चलाता रहता है। वैसे तो बहुत से मुखय्यर हजरात जिनको इन कामों का पता है, इस अच्छे काम से वो आगाह है, वो अज़ खुद भी इनसे रब्ता करते रहते हैं, लेकिन फिर भी जो भी तंजीम हो या कोई भी अच्छा काम हो रहा हो तो ज़रूरी है उससे उन लोगों तक पहुंचाया जाए जो अच्छे कामों की हौसला अफजाई करते हैं या चाहते हैं कि जहां अच्छा काम हो रहा है वो वहां पर अपना हिस्सा डाले। तो परवरिश हॉस्टल के हवाले से ये कहा जा सकता है कि ये एक बेहतरीन जगह है जहां आप हक हलाल की कमाई को यहाँ इन बच्चों पर खर्च कर सकते हैं, जिससे आपको यकीनी तौर पर बहुत फ़ायदा होगा, दुनियावी हवाले से भी और आखिरत में भी इसका ज़रूर आपको सिला मिलेगा। फंड रेजिंग की बात हो रही है तो एक बड़ा जो है वो एक इज्तिमा उसका इनकाद किया जा रहा है, नेशनल यूथ कॉन्क्लेव इसका इनकाद किया जा रहा है। और बेसिकली ये फ़ंड रेजिंग डिनर है जो कि इन बच्चों के लिए, परवरिश हॉस्टल के बच्चों के लिए इसका इनकाद होगा। और 21 फरवरी इसकी तारीख़ तय पाई है, बरोज़ जुमा 5 से 9 बजे तक इस मकामी मैरिज हॉल में इसका इनकाद किया जाएगा। और इस कॉन्क्लेव को लेकर बड़ी तैयारियां की जा रही हैं। इसी हवाले से जो परवरिश हॉस्टल और मददगार फाउंडेशन के रूए रवां हैं काजी शबीर मिनास, राशिद मिनास और ख्वाजा अब्दुल्ला, वो आज चकवाल प्रेस क्लब तशरीफ़ लाए। मकसद यही था कि बाज़ाब्ता तौर पर दावतनामे जो है वो प्रेस क्लब के अहदेदारान के हवाले किए जाएँ ताकि वो इस अहम इजलास में, इस अहम मीटिंग में वो आ सके। बड़ा अच्छा ये मैं समझता हूँ मकसद है, और इससे जितना बड़ा अच्छा मकसद है, जितना बड़ा मकसद है, तो जो गेस्ट स्पीकर हैं, चीफ गेस्ट स्पीकर, इस मकसद को लेकर ही एक बड़े चीफ गेस्ट स्पीकर का भी इंतखाब किया गया है। और वो गेस्ट स्पीकर हैं जनाब अनवर मसूद साहब। नाम सुनते ही आपके होंठों पर एक खूबसूरत सी हंसी आ गई होगी। उनका कोई ना कोई शेर, कोई ना कोई ऐसा कता आपको याद हो गया होगा या याद आ रहा होगा, जो कि वैसे ही जिस तरह मोहब्बत बिखेरने वाले हैं अनवर मसूद साहब, तो बिल्कुल इसी तरह उनकी शायरी भी है। जब भी आप उनको सुनते हैं, जब भी आप उनको देखते हैं तो लगता है कि अब हमारे चेहरे पर भी हंसी आएगी, क्योंकि जैसे ही अनवर मसूद
مسعود صاحب بولنا شروع کرتے ہیں تو لوگ محظوظ ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ انور مسعود صاحب مزاحیہ بات ہی کرتے ہیں، بلکہ مزاحیہ انداز سے زندگی کی جو تلخ حقیقتیں ہیں وہ بیان کر جاتے ہیں۔ تو اس اہم اجلاس میں، اس سے اہم جو کنکلیو ہے، اس میں جناب انور مسعود صاحب وہ چیف گیسٹ اسپیکر ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر اور جو شخصیات ہیں، جس میں عبداللہ گل صاحب ہیں، تحریک نوجوانان پاکستان کے یہ سربراہ ہیں، وہ بھی تشریف لا رہے ہیں۔ عمار خان یاسر جو کہ چیئرمین فوکس میڈیا ہیں، وہ بھی اس تقریب کا حصہ بنیں گے۔ دیگر اور بہت سی اہم شخصیات، بہت سے گیسٹ اسپیکر کو مدعو کیا جا رہا ہے، تاکہ ایک تو وہ نوجوانوں سے مخاطب بھی ہوں مستقبل کے حوالے سے، اور جس طرح انہوں نے کامیابی کی سیڑھیوں کو طے کیا اور جس منظم انداز سے طے کیا، وہ ذرا نوجوانوں کو بھی طریقہ بتایا جائے۔ ساتھ ساتھ جس نیک مقصد کا میں نے ذکر کیا ہے، یعنی فنڈ ریزنگ، انتہائی اہم کام، اس کو بھی اسی پلیٹ فارم سے سر انجام دیا جائے گا۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ کامیاب ایونٹ ہوگا، اور اس ایونٹ کے نتیجے میں جو پرورش ہاسٹل ہے، یہاں موجود زیر تعلیم، زیر کفالت بچوں کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور یہ ایک ایسا کام ہے جس کی جتنی حوصلہ افزائی کی جائے وہ کم ہے۔ یہ جو بچے، یہ ہمارا مستقبل ہے، خدا نخواستہ ان کو نظر انداز کیا گیا تو پاکستان کے مستقبل کو نظر انداز کرنے کے برابر ہے۔ یہ چند بچوں کا معاملہ نہیں ہے، یہ تو وہ شمع ہے جہاں جلے گی، پھر اس سے جو روشنی پھیلے گی وہ دور دور تک جائے گی۔ کاش ایسی شمعیں جو ہیں وہ ہر ضلع میں، ہر قصبے میں، ہر تحصیل میں وہ جلائی جائیں، تاکہ یہ جو بچے جو نظر انداز ہو جاتے ہیں، پھر نہ جانے جرائم کی دنیا میں گم ہو کر کدھر سے کدھر نکل جاتے ہیں، یا کوئی نشے پہ لگ جاتا ہے اور پھر کسی نالے سے، کسی ویران علاقے سے اس کی لاش ملتی ہے، تو اگر بر وقت ان کو پرورش ہاسٹل جیسے جو ادارے ہیں یا مددگار فاؤنڈیشن جیسی جو تنظیمیں ہیں وہ میسر آ جائیں، تو یہ بچے، ان بچوں کا مستقبل بھی روشن ہو سکتا ہے۔ تو ضرورت ثمر کی ہے کہ ایسے اداروں کی تعداد کو بڑھایا جائے، یا ایسے ادارے جو لوگ چلا رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کی جائے۔ ہاں، آپ اگر چاہتے ہیں کہ اس سلسلے میں مزید معلومات لیں تو ضرور معلومات لینی چاہیے۔ کوئی بھی اگر ڈونرز ہے، کوئی بھی ڈونیشن دینا چاہتا ہے، یہ اس کا حق بنتا ہے کہ وہ ادارے کے حوالے سے مزید تحقیق کرے، جانے کہ جو کہا جا رہا ہے آیا وہی سچ ہے، اور سانچ کو کوئی آنچ نہیں۔ سچ جو ہے وہ بذات خود اتنی بڑی طاقت ہے کہ اس کے لیے کسی دلیل کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ بڑے سے بڑا اسپیکر بھی جھوٹ کو بھلے سچ بنانے کی کوشش کرے، تھوڑے وقت کے لیے وہ یقیناً کامیاب ہو جائے گا، لیکن بہرحال سچ میں اتنی طاقت ہے کہ وہ سامنے آ کر رہتا ہے۔ تو یہ سچ ہے کہ پرورش ہاسٹل کے حوالے سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک اچھا ادارہ ہے، ایسے بچوں کے لیے محفوظ پناہ گاہ ہے، جو تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو اپنا نام روشن کرنا چاہتے ہیں، جو ملک و قوم کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ اب ان بچوں کی خدمت جس نے کرنی ہے تو پلیٹ فارم حاضر ہے، بس آپ اس سلسلے میں کیا کر سکتے ہیں یہ ضرور آپ اپنے آپ سے سوال کیجئے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے